पी टी आई के सुहेल आफरीदी 90 वोट लेकर खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला मुंतखब। स्पीकर बाबर सलीम सवाती ने कामयाबी का बाज़ाब्ता ऐलान किया। सुहेल आफरीदी के हामियों के ऐवान में नारे और मुबारकबाद। नौ मुंतखब वज़ीर आला ने अपने खिताब में कहा कि मैं सबसे पहले पाकिस्तानी और फिर पख्तून हूँ। मेरा भाई, वालिद, चचा और ना ही दादा सियासत में हैं। खैबर पख्तूनख्वा PTI का है और इसी का रहेगा। जिस दिन लीडर ने कहा कुर्सी को छोड़ दूंगा, मेरा कायद पूरी दुनिया का मनपसंद लीडर है। मुत्तहिद होकर मुल्क से सियासी तकसीम, फिरकावारियत और नफरत को ख़त्म करना होगा। मुल्क से अमीर और गरीब के फ़र्क को ख़त्म करना होगा। अली अमीन ने दोबारा इस्तीफ़ा दिया, लेकिन गवर्नर ने एतराज़ लगा दिया। अपोजिशन जमातों का वजारत के लिए इंतखाबी अमल का बाइकॉट, ऐवान से वॉकआउट कर लिया। अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्ला ने असेंबली इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा ताहाल मंजूर नहीं हुआ। एक वज़ीर आला के होते हुए दूसरे वज़ीर आला का इंतखाब नहीं हो सकता। गवर्नर ने अली अमीन गंडापुर को बुलाया है ताकि जो इबहम है वो दूर हो जाए। हमारे दोस्तों को इतनी क्या जल्दी है? इनके पास नंबर्स पूरे हैं तो क्यों इस मामले को मुतनाज़ बना रहे हैं? ये अमल गैर कानूनी है। हम इस गैर कानूनी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। बतौर स्पीकर रूलिंग देता हूं, अली अमीन का इस्तीफा कानूनी तौर पर दुरुस्त और काबिल कबूल है। स्पीकर बाबर सलीम सवाती का खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में इज़हार ख्याल। कहा, अली अमीन ने एक नहीं 2 बार इस्तीफा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भेजा। आज एक बार फिर अली अमीन ने मुस्ताफी होने का फ्लोर ऑफ द हाउस में कह दिया। फ्लोर ऑफ द हाउस इस्तीफे के ऐलान के बाद भी एतराज अजीब है। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने नए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इंतखाब गैर आइनी करार दे दिया। कहती हैं, अली अमीन गंडापुर को अलीमा बाजी के कहने पर हटाया गया। बेगन और बाजी की लड़ाई में वज़ीर आला तब्दील हो रहे हैं। डी नोटिफाई हुए बगैर वज़ीर आला KP का इंतखाब गैर कानूनी है। पर्ची पर आए नए वज़ीर आला ने असेंबली में भड़कें मारी। उनकी बातों पर हंसी आई। कुछ लोग सिर्फ बातें कर सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की सूरत हाल है। लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की जिम्मेदारी है। अफ़गान तालिबान को मुअस्सर जवाब दिया जा रहा है। पंजाब काबीना में तौसी का फैसला। साबिक स्पीकर पंजाब असेंबली राना मोहम्मद इकबाल भी काबीना में शामिल हो गए। साबिक वजीर मंशाउल्लाह भट्ट भी पंजाब काबीना का हिस्सा होंगे। रुकन कौमी असेंबली अनुशे रहमान को सीनियर मशीर बनाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक नए वज़रा आज ही हल्फ उठाएंगे। तकरीबी हल्फबरदारी गवर्नर हाउस लाहौर में शाम 4 बजे होगी। गवर्नर पंजाब नए वज़रा से हल्फ लेंगे। इस्लामाबाद में पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान की सैफरी की स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार यासादी का कहना था कि सैफरी की शराकत हुकूमतों की नहीं बल्कि आवाम की दिलों की तर्जुमानी है। सलामती का मौजूदा आलमी निज़ाम शदीद दबाव का शिकार है और खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के उसूलों की खिलाफ वर्जियाँ बढ़ती जा रही हैं। गजा में 2 साला जुल्म व बर्बरियत इंसानियत के चेहरे पर बदनुमा दाग है। कश्मीरी अवाम 7 दहाइयों से अपने हक़ खुद इरादियत से महरूम हैं। भारत की जानिब से जारियत का कौम और अफवाज पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान और IMF में स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए वर्चुअल मुज़ाकरात आज से आगाज़ होगा। वज़ारत ख़जाना और FBR की इक़्तिसादी टीम वर्चुअल मुज़ाकरात में शरीक होंगी। वज़ीर ख़जाना की IMF की MD क्रिस्टालिना जॉर्जिवा से मुलाकात शेड्यूल। ज़राए के मुताबिक आलमी मालियाती इदारे और इक़्तिसादी टीम के माबैन कुछ निकात पर इत्तफ़ाक़ के लिए बातचीत होगी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 4000 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी एक ही दिन। 100 इंडेक्स ने 5 नफ्सियाती हदें खो दी। स्टॉक मार्केट 1,58,700 पॉइंट्स पर ट्रेड। मुल्क भर में कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू। 4 करोड़ 54 लाख बच्चों को इंसदाद पोलियो के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर। विटामिन A की इजाफी खुराक भी दी जाएगी। पोलियो मुहिम 19 अक्टूबर तक जारी रहेगी। नेशनल EOC का कहना है कि वालिदैन 5 साल तक के तमाम बच्चों को इंसदाद पोलियो के कतरे लाजमी पिलवाएं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने बच्चों को इंसदाद पोलियो के कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। कहते हैं, पोलियो का खात्मा हम सब की इखलाकी जिम्मेदारी है। हर बच्चा सेहतमंद और महफूज मुस्तकबिल का हक रखता है। वालिदैन बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर माजूरी से बचाएं।
لاہور سے اسلام آباد موٹر وے دوبارہ بند، ٹھوکر نیاز بیگ بابو صابو انٹری پوائنٹ پر ٹریفک معطل، ملتان روڈ سکیم موڑ سے یتیم خانہ چوک تک بند، کرول گھاٹی، دروغہ والا، چونگی امر سدھو اور للیانی میں راستوں کی بندش، لاہور میں اورنج ٹرین اور میٹرو بس سروس بدستور معطل، شہریوں کو شدید مشکلات، سپیڈو بس سروس بحال کر دی گئی، مرید کے شیخوپورہ، فیض پور، کوٹ عبد المالک میں بھی راستے بند، جڑواں شہروں میں حالات معمول پر آنے لگے، راستے کھل گئے، ٹریفک بحال، کنٹینرز ہٹانے کا کام جاری۔ امیر بلاج قتل کیس، عدالت نے ملزم گوگی بٹ کی عبوری ضمانت کی درخواست خارج کر دی، سیشن کورٹ لاہور نے گوگی بٹ کی عبوری ضمانت میں آج تک توسیع کر رکھی تھی۔ خواجہ عقیل عرف گوگی بٹ اور اس کے وکلا آج عدالت میں پیش نہ ہوئے، کیس کی سماعت ایڈیشنل اینڈ سیشن جج نجف حیدر نے کی۔ حماس اور اسرائیل کے درمیان جرحمالیوں اور قیدیوں کا تبادلہ، حماس نے پہلے مرحلے میں 7 اسرائیلی جرحمالی ریڈ کراس کے حوالے کر دیے، امن معاہدے کے تحت 20 اسرائیلی جرحمالیوں کی رہائی ہوگی، حماس نے رہائی پانے والے 20 اسرائیلی جرحمالیوں کی فہرست جاری کر دی، ادھر فلسطینی قیدی جیلوں سے بسوں میں سوار ہونے لگے، 20 اسرائیلیوں کے بدلے 2000 فلسطینی قیدی رہا کیے جائیں گے، رہائی پانے والے فلسطینی قیدیوں کے اہل خانہ خوش سینحال، تل ابیب میں اسرائیلی جرحمالیوں کی رہائی پر اہل خانہ خوش، رہائی کی لائیو کوریج دیکھی، جذباتی مناظر۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل پہنچ گئے، امریکی صدر کا طیارہ تل ابیب کے مضافات میں واقع بن گوریون ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا، اسرائیلی پارلیمنٹ میں خطاب کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اسرائیلی کا اعلیٰ ترین شہری اعزاز، اسرائیلی صدارتی تمغہ دیا جائے گا۔ ٹرمپ کو یہ ایوارڈ حماس کے زیر حراست 48 جرحمالیوں کی رہائی کے لیے ان کی کوششوں کے احترام میں دیا جا رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ روانگی سے قبل امریکی صدر کا کہنا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جنگ کا سنا ہے، اسے واپس آ کر دیکھوں گا، پھر ایک اور کوشش کروں گا، میں جنگیں رکوانے اور امن قائم کرنے میں ماہر ہوں۔ حماس اور اسرائیل کے درمیان جرحمالیوں اور قیدیوں کا تبادلہ شروع، ریڈ کراس کی گاڑیاں غزہ کے علاقے دیر البلا پہنچ گئیں، قیدی جیلوں سے بسوں میں سوار ہو رہے تھے، معاہدے کے تحت 20 اسرائیلی جرحمالیوں کو رہا کیا جانا ہے، اسرائیلی جرحمالیوں کے بدلے 2000 فلسطینی قیدی رہا کیے جائیں گے۔ دوسری جانب غزہ میں جنگ بندی کے بعد ملبے سے لاشیں ملنے کا سلسلہ جاری، فلسطینی حکام کے مطابق غزہ میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسپتالوں میں 124 لاشیں لائی گئیں۔ پاک فوج نے افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کا حملہ پسپا کر دیا، بلا اشتعال حملے پر بھرپور جوابی کارروائی، 200 سے زائد طالبان اور دہشت گرد ہلاک، دشمن کی 21 چوکیوں پر عارضی قبضہ کر کے سبز ہلالی پرچم لہرا دیے، پاکستان کے 23 جوان وطن پر قربان، 29 زخمی، طالبان کے متعدد کیمپ اور انفراسٹرکچر مکمل تباہ، بلوچستان میں بھی سرحد پار پاکستان کے حملے، متعدد خارجی ہلاک، کئی چیک پوسٹیں تباہ، افغان طالبان لاشیں اور ہتھیار چھوڑ کر فرار، افغانستان کی پاکستان سے بار بار کارروائی روکنے کی درخواستیں، ISPR کے مطابق افغان سرزمین پر دہشت گردوں کے سپورٹ نیٹ ورکس کے خلاف بھی کارروائیاں کی گئیں، طالبان حکومت بھارت کے ساتھ مل کر دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہی ہے۔ پاکستان کا افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کی بلا جواب جارحیت پر گہری تشویش کا اظہار، بھارت میں موجود عبوری افغان وزیر خارجہ کے دعووں کو سختی سے مسترد کر دیا، افغان وزیر خارجہ کے الزامات بے بنیاد، افغانستان میں دہشت گردوں کی موجودگی سے توجہ ہٹانے کی کوشش قرار، ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ افغان وزیر خارجہ نے دہشت گردی کو پاکستان کا داخلی مسئلہ کہا، دہشت گردی افغانستان سے ہو رہی ہے، افغانستان اس سے بری و ذمہ نہیں ہو سکتا، افغان حکومت اپنا ملک دہشت گردوں سے پاک کرے۔ ملک بھر میں قومی انسداد پولیو مہم شروع، 4.54 کروڑ بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر، وٹامن اے کی اضافی خوراک بھی دی جائے گی، پولیو مہم 19 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ نیشنل EOC کا کہنا ہے کہ والدین 5 سال تک کے تمام بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے لازمی پلوائیں۔ چین نے امریکی صدر کے 100% ٹیرف کے نفاذ پر جوابی اقدامات کا عندیہ دے دیا، ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے اگر امریکہ یک طرفہ طور پر اقدامات لے گا تو چین اپنے جائز حقوق کے تحفظ کرے گا،
امریکی صدر کی ٹیرف دھمکیوں سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ چین نے ٹرمپ کی جانب سے اپنی مصنوعات پر عائد تازہ امریکی ٹیرف کو منافقانہ قرار دے دیا۔